ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाल अल्लाहु तआला वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा की आयत नंबर 282 है और रकू नंबर 39 शुरू हो रहा है। ये आयत कुरान पाक की तवील तरीन आयत है, सबसे लंबी आयत है। इसको आयत मदाइनत कहते हैं, जिसमें लेन देन के, कर्ज के असूल बयान किए गए हैं। तो चूँकि ये आयतुल कुर्सी को हम सबसे लंबी आयत मानते हैं, क्योंकि आयतुल कुर्सी तौहीद पे मुकम्मल आयत है और उसकी अजीम आयात में से है। इस वजह से हम कहते हैं कि आयतुल कुर्सी तवील तरीन आयत है। वरना आयत नंबर 282 जो है वो कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है। हम इसे तकरीबन 4 हिस्सों में करके पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो इसका पहला हिस्सा आज हम पढ़ते हैं, जिसमें अल्लाह ताला ने लेन देन के असूल बयान किए हैं कि जब कर्ज़ का लेन देन करो तो उसके क्या असूल हैं वो बताए हैं। तो शुरू करते हैं आयत दैन मदाइनत वाली आयत। अल्लाह ताला क्या हमें हुक्म दे रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं, ये हमने आज देखना है, सोचना है। अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे और अल्लाह ताला के हुक्मों को बयाने ही मानने की तौफीक अता फरमाए अल्लाह ताला, आमीन। शुरू करते हैं आज का सबक। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बकरा रकू नंबर 39 आयत 282 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिन मुसम्मन फक्तुबूह। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो, आमनु ईमान लाए, इज़ा जब, तदायनतुम तुम लेन देन करो, बेदैनिन कर्ज का, इला तरफ तक, अजलिन मुद्दत, मुसम्मन मुकर्रर, फक्तुबूहु तो उसे लिख लिया करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालो, जब तुम आपस में लेन देन का मामला करो, कर्ज के मामले में कर्ज के लेन देन का मामला करो एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए, तो उसे लिख लिया करो। अब अल्लाह ताला ने यह हमें हुक्म दिया है, लिख लिया करो। लेकिन हम क्या देखते हैं माशरे में, अपने इर्द गिर्द, अपने फैमिली में, के रिश्तेदारों में, कि कर्ज का लेन देन हो रहा है, लिख नहीं रहे, बाद में झगड़े हो रहे हैं। इतना दिया था, फलां कह रहा नहीं दिया था, कोई कह रहा है इतनी मुद्दत मुकर्रर हुई थी, दूसरा कह रहा नहीं हुई थी। इस तरह के झगड़े फिर बाद में खड़े हो जाते हैं और फिर चपकलश बढ़ती है, रंजिशें बढ़ती हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया, उसकी हकीकत को वो जानता है, उसकी नेचर को वो जानता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि लिख लिया करो। और फिर ये कि इंसान का तो मादा ही निसियान है, भूल जाना। तो इंसान भूल जाता है, इंसान के अंदर ये सिफ्त रखी गई है कि वो भूल जाता है। तो इंसान को बनाया ही अल्लाह ने भूलने वाला है, और ये अल्लाह ताला की एक बड़ी रहमत है। उससे कतई नज़र जो हम इस वक्त बात कर रहे हैं, उससे कतई नज़र ये अल्लाह की बड़ी रहमत है कि उसने इंसान को भूलने वाला बनाया। अगर इंसान याद रखने वाला होता तो कभी किसी का दुख ना भूलता, कभी इंसान जो है वो गुस्सा और अपना ख़त्म ना करता, लड़ाई झगड़ा ख़त्म ना करता। तो माशरे में अमन रखने के लिए ये ज़रूरी था कि इंसान भूले और पुरानी बातों को भूल जाए, मिट्टी डाले और नई ज़िंदगी शुरू करे। तो इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर निसियान का मादा पैदा कर दिया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि चूँकि इंसान भूलने वाला है तो इंसान को चाहिए कि लिख ले। उसमें क्या मुश्किल है कि जो अल्लाह का हुक्म है उसको पूरा करे, अपनी अकल ना दौड़ाए, बल्कि ये समझे कि अल्लाह अक्ल कुल रखने वाला है। उसने जो हुक्म दिया है वो हिकमत पे मबनी है, उसको हमने मानना है। हमारे पास अकल बहुत कम है, हमें अपनी अकल इस्तेमाल नहीं करनी, हमें सिर्फ अल्लाह के हुक्म पे चलना है। अल्लाह तौफीक दे हम सबको। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आए ईमान वालो, जब तुम कर्ज का मामला करो आपस में तो उसे वक्त मुकर्रर के लिए तो उसे लिख लिया करो। वल यक्तुब, और चाहिए कि लिखे,
لام لام تاکید ہے یہاں. ول یکتب اور چاہیے کہ لکھے یعنی ضرور لکھے. بینکم آپس میں. کاتب لکھنے والا. بالعدل انصاف کے ساتھ عدل کے ساتھ. اور لکھنے والا جو معاملہ لکھ رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ عدل کے ساتھ لکھے. ولا یابا اور نہ انکار کرے. کاتب لکھنے والا. ان یہ کہ یکتبا وہ لکھے. کما جیسا کہ علمہ اللہ اللہ نے سکھایا اس کو. علمہ سکھایا اسے. اللہ نے. فلیکتب پس اسے چاہیے کہ وہ لکھ دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں سے جو لکھنے والا ہے جو قرض کا معاملہ لکھے گا اسے چاہیے کہ وہ عدل کے ساتھ لکھے انصاف کے ساتھ لکھے اس میں کمی بیشی نہ کرے اور نہ وہ لکھنے سے انکار کرے. ولا یابا اور وہ انکار نہ کرے لکھنے سے. کاتب لکھنے والا یہ کہ وہ لکھے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے سکھایا ہے. اگر ایک شخص ان پڑھ ہے وہ اپنے معاملے کو لکھوانا چاہ رہا ہے اس نے کسی کاتب سے کہا وثیقہ نویس سے کسی وکیل سے کسی اٹارنی سے کہ تم یہ لکھ دو میرا معاملہ تو اسے چاہیے کہ وہ انصاف کے ساتھ لکھے اور اس میں کمی بیشی نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں انصاف کا حکم دیا ہے. وَلْيُمْلِلْ اور چاہیے کہ املا کروائے. وَلْيُمْلِي لِلَّذِي اور چاہیے کہ املا کروائے وہ علیہ جس پر الحق حق ہے. اور چاہیے کہ وہ املا کرائے جس پر حق ہے یعنی جس نے دینا ہے جس کے اوپر ذمہ داری آ رہی ہے اسے چاہیے کہ وہ خود املا کروائے وہ خود لکھوائے کاتب کو کہ یہ معاملہ اس طرح طے پایا ہے اتنی رقم ہے اتنی مدت کے بعد واپس کرنی ہے. تو اس کو یا کوئی چیز لی ہے کسی سے اور اس کے لیے مدت متعین کر لی گئی ہے کہ اس مدت تک میں آپ کو پیسے لوٹاؤں گا تو اس کو چاہیے کہ املا کروانے والا یعنی جس کے ذمہ حق ہے ذمہ داری آ رہی ہے اسے چاہیے کہ وہ خود لکھوائے اس معاملے کو. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ اور ڈرو اللہ سے اور چاہیے کہ ڈرے. وَلْيَتَّقِ لام لام تاکید ہے. وَلْيَتَّقِ اور چاہیے کہ ڈرے اللہ سے ربہ جو اس کا رب ہے اور چاہیے کہ اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے اس کا پالنے والا ہے. تو یہاں پہ مسلمانوں کو تقوی کی اللہ سے ڈرنے کی تاکید کی جا رہی ہے کہ لکھتے ہوئے خدا خوفی کرنی ہے اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کرنی. ولا اور نہ یبخس کمی کرے منہ اس میں شیئا کچھ بھی. آگے اللہ نے وضاحت بھی کر دی کہ ولا یبخس منہ شیئا اس میں کچھ کمی نہ کرے لکھنے میں کچھ کمی نہ کرے کہ جس کو کاتب مقرر کیا ہے اور اسے لکھوایا جا رہا ہے معاہدہ تو اس کو چاہیے کہ وہ کوئی کمی بیشی نہ کرے بلکہ بیانے ہی لکھ دے جیسا کہ وہ لکھوانے والا لکھوا رہا ہے. تو اب جب ہم لوگ لکھتے نہیں ہیں تو پھر مسئلے بنتے ہیں لیکن لکھتے ہوئے ہمارے یہاں عذر آ جاتے ہیں کہ دوسرا کیا سوچے گا مجھے اس پہ اعتبار نہیں ہے یہ وہ ایسی باتیں انسانی تو ہم سوچتے ہیں لیکن یہ سوچنا چاہیے اسے ہٹ کے کہ اللہ کا کیا حکم ہے. ہم ہر معاملے میں یہی کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ فلاں کیا کہے گا دنیا کیا کہے گی میرا دل نہیں چاہ رہا اس طرح کے جملے ہم بولتے ہیں حالانکہ ہمارا کام تو صرف اوبے کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہے. جو اس نے کہا بس کر گزرو ختم. سمعنا و اطعنا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 قسم کے لوگ ہیں جن کی فریاد اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. ان میں سے ایک وہ ہے جو لین دین کا معاملہ کرتے ہوئے اسے لکھتا نہیں ہے اور بعد میں وہ ویلا مچاتا ہے ہائے بھائی کرتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا دھوکہ ہو گیا. اور دوسرا وہ ہے جو اپنی بیوی سے تانگ گیا لیکن اسے طلاق نہیں دیتا اور پھر روتا پھرتا ہے کہ بیوی ایسی بیوی ایسی. تو جب اللہ نے آپشن دی ہے تو چھوڑو دوسری کر لو. اگر نہیں گزارا ہوتا اس کے لیے بھی اللہ بہتر کرے گا تمہارے لیے بھی اللہ بہتر کرے گا. قرآن کی آیت ہے یہ کہ اگر نہیں دونوں کی بنتی تو بیوی وہ چھوڑ دے شوہر اس کو اور وہ بھی اپنے علیحدہ راستہ نیا راستہ چن لے اور شوہر بھی اپنا نیا راستہ چن لے. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. قرآن کا حکم ہے اللہ کا حکم ہے اور معاشرے کی اصلاح اور بہتری کے لیے اللہ تعالیٰ ہر حکم دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکموں پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. کل ہم اسی آیت کا اگلا حصہ پڑھیں گے انشاءاللہ. چند اور احکامات پڑھیں گے مدائنت کے بارے میں. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک. اللہ حافظ.